बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। धूप और छांव में बैठना क्यों मना है, सुन्नतों और मॉडर्न मेडिकल साइंस की क्या रिसर्च है, उस पर बात करेंगे। इस्लाम एक मुकम्मल निज़ाम ज़िंदगी है। ज़िंदगी के हर शोबे में इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। यही वजह है कि आज 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी पैगंबर इस्लाम की तालीमात न सिर्फ मुसलमानों बल्कि हर इंसानी माशरे के लिए मशअले रहा है। मॉडर्न साइंस भी उन तालीमात से मुतासिर है और ये कहने पर मजबूर हो गई है कि इंसानी वजूद की सलामियत इस्लामी तालीमात पर अमल पैरा होने से ही मुमकिन है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाईं तरफ किबला रुख होकर आराम फरमाते थे। आज साइंस कहती है कि दिल बाईं तरफ है। अगर इंसान बाईं तरफ लेटे तो दिल की बीमारियां पैदा होने का भी खतरा होता है, क्योंकि बाईं करवट लेटने से मैदा और आंतों का बोझ दिल पर पड़ता है, जिसकी वजह से दौराने खून और दिल की हरकत में कमी पैदा हो जाती है। नींद के बारे में तजुर्बे से ये चीज़ वाज़े हुई कि जिन मरीजों को मुसलसल दाईं करवट सुलाया गया वो मरीज बहुत जल्द सेहतयाब हो गए, और जिन मरीजों को बाईं करवट सोने दिया गया वो मरीज बेचैन ही रहे। मॉडर्न रिसर्च से ये बात बिल्कुल क्लियर हो चुकी है कि दाईं तरफ सोना दिल और मैदे की बीमारियों से बचाता है, यहाँ तक कि बेहोशी और मुसलसल बेहोशी से भी महफूज रखता है। इसी तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक बिस्तर नरम ना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर मुबारक चमड़े का था। हजरत उमर से मरवी है कि उन्होंने कहा, एक मर्तबा मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप एक बुनी हुई चटाई पर लेटे आराम फरमा रहे थे। आपकी पुश्ते अनवर और उस चटाई के दरमियान कोई बिस्तर ना था। चटाई के निशान आपके पहलू पर जाहिर हो रहे थे। चमड़े के तकिए पर टेक लगाए हुए थे जिसमें हुजूर की छाल भरी हुई थी। इस हदीस से ये बात वाज़े होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल नहीं फरमाते थे। आज साइंस ने इस बात को साबित कर दिया है कि आपके सोने का ये मामूल मेडिकल उसूल के मुताबिक बेशुमार फवाइद पर मुश्तमिल था। साइंसी माहिरीन ने अपनी रिसर्च में आरामदेह बिस्तर के नुकसान कुछ इस तरह बयान किए हैं कि जब एक चुस्त और चलता फिरता इंसान जब आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल करता है तो उसके जोड़ ढीले पड़ जाते हैं। वो जिंदगी के आम मामूलात में सुस्त हो जाता है। बहुत ज़्यादा नरम और आरामदेह बिस्तर गुर्दे पर बहुत बुरा असर छोड़ता है, यहाँ तक कि गुर्दे की नालियों में एक पेचीदा वरम और सूजन पैदा हो जाती है। आरामदेह बिस्तर रीढ़ की हड्डी को बहुत नुकसान पहुँचाता है। बच्चों की हड्डियाँ नरम होती है। अगर उनको आरामदेह बिस्तर इस्तेमाल कराया जाए तो उनकी हड्डियाँ टेढ़ी हो जाती हैं और पूरी जिंदगी माजूरी उनका मुकद्दर बन जाती है। अमेरिकन काउंसिल फॉर हेल्थ ने अपनी नई रिपोर्ट में चमड़े का जिक्र भी किया है। उनका कहना है कि चमड़े का बिस्तर बवासीर, कमर का दर्द, आसेबी कमजोरी और जोड़ों के खिंचाव का वाहिद इलाज है। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धूप और साये में बैठने से भी मना फरमाया है। हमें सूरज की सख्त ज़रूरत है, इसलिए अल्लाह ताला ने कायनात की एक मखलूक सूरज को बनाया। इंसानी ज़िंदगी में इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। उनमें से एक अहम फ़ायदा धूप हासिल करना है। ये धूप इंसानों के साथ साथ तकरीबन तमाम मखलूक़ात की ज़रूरत है। इंसान के अक्सर कामों का दारो मदार धूप पर ही है। इस धूप से हमें दीगर फ़ायदों के अलावा जिस्मानी फ़ायदे भी मिलते हैं। अगर इन सारे फ़ायदों के होते हुए भी मेडिकल साइंस ने धूप में सोना नुकसानदेह करार दिया है, हालांकि इस्लामी मेडिकल में धूप में सोने की कोई मुमानियत या नुकसान का जिक्र नहीं है। अलबत्ता धूप व साये के दरमियान बैठना या सोना इस्लाम में मना है। हज़रत बुरैदा से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنے سے منع کیا ہے۔ اسی طرح سنن ابو داؤد میں ایک روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی دھوپ میں ہو اور وہ سمٹ جائے کہ بعض حصہ دھوپ میں اور بعض سائے میں ہو تو کھڑا ہو جائے، یعنی وہ جگہ چھوڑ دے۔ دھوپ میں نکلنا، اس میں بیٹھنا اور خصوصاً سردی کے موسم میں دھوپ میں لیٹ جانا یہ ایک فطری عمل ہے، لیکن حدیث کی روشنی میں دھوپ اور سائے کے درمیان بیٹھنا یا لیٹنا منع ہے۔ حدیث میں جو ممانعت آئی ہے اس میں اہل علم کے درمیان کچھ اختلاف ہے، لیکن واضح اور صحیح بات یہ ہے کہ یہ ممانعت ادب اور ارشاد کے زمرے میں ہے، اس لیے اسے کراہت یعنی ناپسندیدہ عمل مانا جائے گا، حرام نہیں، کیونکہ حرام عمل ماننے کے لیے کوئی صحیح دلیل ہونی چاہیے۔ گویا دھوپ اور سائے کے درمیان لیٹنا یا بیٹھنا مکروہ ہے، حرام نہیں۔ آدھا دھوپ میں آدھا سائے میں بیٹھنے کا طبی یعنی میڈیکل نقصان یہ بیان کیا جاتا ہے کہ میڈیکل سائنس یہ کہتی ہے کہ اس طرح کرنے سے انسان کے خون کی گردش میں فرق آ جاتا ہے، یعنی جو حصہ دھوپ میں ہوگا اس میں خون کی گردش تیز ہوگی، جبکہ جو حصہ چھاؤں میں ہوگا اس میں خون کی گردش آہستہ ہو جائے گی۔ لازمی طور پر جسم کی گردش کا دو رخ ہونا اس کے لیے بیماری کا سبب بن سکتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا حکمتیں ہے فرمان رسول میں، جب سائنس کا کوئی وجود ہی نہیں تھا تبھی سب بتا دیا۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوپ اور سائے والی جگہ پر بیٹھنے سے منع فرمایا اور فرمایا کہ یہ شیطان کے بیٹھنے کی جگہ ہے۔ اس روایت میں شیطان کے بیٹھنے کی جگہ سے مراد یہ ہے کہ جسے شیطان پریشان کرنا چاہتا ہے اس کو ایسی جگہ پر بیٹھنے یا لیٹنے کی طرف راغب کرتا ہے، اور گویا ایسی جگہ پر کسی شخص کو بیٹھنے یا لیٹنے کا سبب شیطان بنتا ہے، اور اس سے شیطان اپنے مقصد میں کہ وہ شخص تکلیف یا دکھ میں مبتلا ہو کامیاب ہو جاتا ہے، کیونکہ شیطان جس طرح انسان کے دین کا دشمن ہے اسی طرح اس کے بدن کا بھی برا چاہنے والا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم طبی اعتبار سے ہے کیونکہ اس میں نقصان کا اندیشہ ہے، ورنہ شرعاً اس طرح کرنے میں کوئی گناہ نہیں، بلکہ اس سے بچ جانا بہتر ہے۔ یعنی یہ حکم واجبی اور تاکیدی نہیں ہے، بلکہ مشفقانہ اور خیر خواہی پر مبنی ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوندھے منہ لیٹنے سے منع فرمایا ہے۔ اوندھے منہ لیٹنے سے تمام اعضائے ہضم اور اعضائے رئیسہ اوندھے اور بے ترتیب ہو جاتے ہیں، اور اس کا سب سے پہلا نقصان دماغ پر پڑتا ہے۔ دماغی لہریں اپنی ترتیب سے ہٹ کر دوسری منفی یعنی نیگیٹو رخ اختیار کر لیتی ہے، حالانکہ وہ مسلسل مثبت انداز سے انسان کو فائدہ پہنچاتی ہے۔ جب یہ لہریں منفی آتی ہے تو آدمی کو ڈراونے خواب آتے ہیں، حتیٰ کہ ماہرین نفسیات کے مطابق ایسے شخص کی زندگی کا رخ بھی اپنی ترتیب سے ہٹ جاتا ہے اور وہ الٹی سوچ کا حامل ہو جاتا ہے۔ اسی طرح حدیث میں زیادہ سونے سے منع کیا گیا ہے۔ زیادہ سونے سے بدن میں سستی اور کسل مندی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے دنیاوی کاموں میں حرج پڑتا ہے اور دین کو بھی تیزی سے نقصان پہنچتا ہے۔ زیادہ سونے سے مرگی، ہسٹیریا اور بے خوابی کے مرض میں اضافہ ہوتا ہے۔ زیادہ سونے سے آنکھوں کی بیماریاں، خاص طور پر پپوٹوں کی ورم پیدا ہوتی ہے۔ زیادہ سونے سے بدخوابی کا مرض پیدا ہوتا ہے، اور بدخوابی کے مریضوں کے لیے تو زیادہ سونا سم قاتل سے کم نہیں۔ اللہ پاک ہمیں نبی کے مبارک طریقوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔